हाँ जी। मौजूदा वक्त में चाइना और यूएस का तनाज़ा बहुत अहमियत का हामिल बन गया है। ये दुनिया की सबसे बड़ी दो इकोनॉमीज़ हैं जो कहा जा रहा है कि जंगी दहाने के करीब आ गई हैं, और इनके दरमियान तनाज़े का मामला बना है ताइवान। ताइवान क्यों इतना अहम है, जो कि चाइना के वैसे तो पड़ोस में है और एक आइलैंड नुमा कंट्री है, जो कि कंट्री समझी जाती है, और इसकी और चाइना के जो ताल्लुकात हैं, इनकी 3 मामलात में अहमियत बहुत ज़्यादा वाज़े करना ज़रूरी है। बिल्कुल। इकोनॉमिकली, एक स्ट्रेटिजिकली और एक हिस्टोरिकली। बिल्कुल हुनैन, जैसा कि आपने बताया कि जो 3 आपने इंपॉर्टेंट पॉइंट बताए, उनमें से जो सबसे पहला पॉइंट है इकोनॉमिकली। देखिए, ताइवान बज़ाहिर तो एक छोटा सा मुल्क है, एक आइलैंड कंट्री है, लेकिन दरअसल चाइना इसको लेकर सेंसिटिव इसलिए है और यूएस भी इसमें इसलिए इन्वॉल्व हो रहा है क्योंकि ताइवान दुनिया में सबसे ज़्यादा सेमी कंडक्टर प्रोड्यूस करता है। अब आप सोचेंगे कि ये सेमी कंडक्टर्स क्या हैं। दरअसल ये एक छोटी सी चिप होती है जो कि आपके स्मार्टफोन से लेके आपके माइक्रोवेव, आपके टीवी, आपकी गाड़ियों सब में इस्तेमाल होती है। और अगर मैं ओवरऑल पूरी दुनिया की बात करूं तो ताइवान 53% जो है ये मार्केट कैप्चर करता है, जबकि चाइना के पास सिर्फ 6% मार्केट है। साउथ कोरिया के पास 17% की मार्केट है और बाकी की जो ओवरऑल दुनिया है मतलब इसका मेजर शेयर आपका ताइवान के पास है। बिल्कुल। तो जाहिर सी बात है 2020 में अगर हम देखें तो 2020 में सेमी कंडक्टर्स की जो है वो शॉर्टेज देखी गई पूरी दुनिया में, और जब सुइस कनाल का वाक़या भी हुआ था। बिल्कुल, तो ये एक बड़ी वजह है। सही है। अच्छा, इसका इकनॉमी तो एक तरफ है, और ये बात भी दुरुस्त है कि जो ताइवान है उसके यूएस के साथ भी इंपोर्ट एक्सपोर्ट के मतलब ट्रेड के ताल्लुकात बहुत गहरे हैं, और चाइना के साथ बहुत ज़्यादा हैं। गहरे तो हैं लेकिन ज़्यादा भी हैं। और एक है ताइवान स्ट्रेट, मतलब एक कनाल गुजरता है जो 2 समंदरों को, साउथ चाइना सी और ईस्ट चाइना सी को जो मिलाता है। ये स्ट्रेट बहुत अहमियत का हामिल है, इसलिए क्योंकि एशिया की बहुत बड़ी जो इकोनॉमीज़ हैं वो उनका किनारा भी वहाँ से लगता है। चाइना, ताइवान, फ़िलिपींस, वियतनाम, ये सारे ममालिक जो हैं ये इस रूट के अतराफ़ में हैं। लेकिन मैं अगर थोड़ी सी हिस्ट्री के बारे में आप पूछना चाहूँ कि अगर हिस्ट्री क्यों चाइना चाहता है कि ताइवान चाइना का हिस्सा बने, आखिर इसकी वजह क्या है? अच्छा, चाइना है ना, ताइवान को लेकर काफ़ी हसास है, सेंसिटिव है, क्योंकि इससे इसके पुराने ज़ख्म का मामला जुड़ा हुआ है। ताइवान जिस ज़माने में चाइना की शहनशाहियत होती थी ना, बादशाहत होती थी बहुत तवील, मतलब ये 200 साल पहले कह लें आप आज से, उस ज़माने में ताइवान बाकायदा चाइना का हिस्सा था। फिर ये हुआ कि 2 साल बाद जब इसकी बादशाहत ख़त्म हुई और जापान और चाइना की वॉर स्टार्ट हुई ना, तो जापान ने ये हिस्सा इससे छीन लिया। उसके बाद जापान ने काफ़ी अरसे तक ये हिस्सा रखा और चाइना के ट्राउमाज इसमें शामिल थे। उसके बाद ये हुआ कि वर्ल्ड वॉर 1 हुई। वर्ल्ड वॉर 1 में वेस्टर्न कंट्रीज़ ने चाइना से ये वादा किया कि वो उसको ताइवान दिलवा देंगी, और जापान से भी वादा किया कि वो उसको ताइवान दे देंगे, ताइवान रखने देंगी। तो उस वक्त भी चाइना को एक धोखा मिला, और चाइना ने इसके ऊपर एक प्रोटेस्ट किया 1919 में, जो कि मे मूवमेंट कहलाती है। और 1919 का जो फिगर है वो चाइना के लिए बड़ी अहमियत का हामिल है। इस पे बाद में बहस करेंगे कभी। उसके बाद वर्ल्ड वॉर 2 हुई और जापान को इसमें शिकस्त हो गई। जापान को शिकस्त जैसे हुई तो चाइना ने वापस अपना ताइवान हथिया लिया। ताइवान उसके पास थोड़े अरसे रहा और चाइना में दोबारा खाना जंगी स्टार्ट हो गई। जब खाना जंगी स्टार्ट हुई तो चाइना की एक पार्टी थी नेशनलिस्ट पार्टी और एक थी कम्युनिस्ट पार्टी। तो कम्युनिस्ट पार्टी ने नेशनलिस्ट पार्टी को शिकस्त दी और उनको वहाँ से भगा दिया। तो नेशनलिस्ट पार्टी के जो भी लोग थे ना, वो चले गए ताइवान और उन्होंने वहाँ पे पनाह हासिल की और वहाँ पे अपनी हुकूमत बना ली। और यहाँ पे चाइना में 1949 के बाद गालिबन कम्युनिस्ट पार्टी का राज आ गया, तो कम्युनिस्ट पार्टी बन गई। अब एक और मसला है। दूसरा मसला ये है कि जो अमेरिका है ना, वो ज़ाहिर है रिपब्लिक और डेमोक्रेटिक कंट्री है, और चाइना जो था वो कम्युनिस्ट पार्टी थी, कम्युनिस्ट पार्टी की हुकूमत थी। तो इन दोनों की बनती नहीं थी, मतलब बहुत सारे मामलात में नहीं बनती। बिल्कुल। गुज़िश्ता हफ्ते हमने देखा कि अभी जो हाउस स्पीकर हैं यूएस की नैन्सी पेलोसी, तो उनका जो एशिया का दौरा था और उनका ताइवान विज़िट तब तक नहीं हुआ था, तब से ही चाइना जो है वो काफ़ी एग्रेसिव था कि नैन्सी पेलोसी जो है अगर ताइवान विज़िट करती हैं तो ये अच्छा नहीं होगा। लेकिन नैन्सी पेलोसी ने क्योंकि
وہ ان کا پورے ایشیا وزٹ میں تائیوان بھی ایک حصہ تھا، تو انہوں نے وہاں پہ وزٹ کیا، جس کے بعد چائنیز پریزیڈنٹ کا ایک بڑا ہی ایگریسو ان کا ایک میسیج آیا، اور انہوں نے یہ بولا کہ اگر اس معاملات میں اگر یو ایس بیچ میں پڑے گا تو ہم جو ہے اس کو سختی سے پیش آئیں گے. اور اس کے بعد چائنا نے جو ہے وہ ملٹری ڈرلز شروع، لائیو فائر ایکسرسائز کی انہوں نے. ایگزیکٹلی. اور جو کہ تائیوان کا جو ایک ایئر اسپیس ہے، جو کہ آپ اسے کہتے ہیں کہ سرحد ہے، تو چائنا نے ابھی گزشتہ کچھ دنوں میں اس سرحد کو بھی پار کیا ہے، سرحد کے اطراف میں آ گیا، قریب ترین آ گیا. جی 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 ایسا ہوا ہے. اچھا اس کو دوبارہ لے چلتے ہیں ہسٹری کی طرف، کیونکہ نا یہ ظاہر ہے چائنا اتنا اگریسو ہو گیا ہے تو کوئی تو معاملہ ہے نا. تو ایسا نہیں ہے کہ یو ایس کو پتہ نہیں ہے کہ یہ چائنا اس کے معاملے میں اتنا سینسٹیو ہے اور یو ایس بیچارہ انجان ہے. ایسا ہے کہ یو ایس خود تسلیم کرتا ہے کہ چائنا کا ہی حصہ ہے. جب میں نے آپ کو بتایا تھا نا کہ نیشنلسٹ پارٹی ادھر چلی گئی تھی، تو دونوں نے اپنے خطوں کو چائنا ہی کہا تھا. جو نیشنلسٹ پارٹی تائیوان مطلب تائپے چلی گئی تھی، انہوں نے اس خطے کو کہا تھا ROC مطلب ریپبلک آف چائنا. اور جو کمیونسٹ پارٹی چائنا مین لینڈ میں مطلب بیجنگ سے جو حکومت آپریٹ ہو رہی تھی، انہوں نے خود کو کہا تھا پبلک ریپبلک آف چائنا مطلب PRC اور ROC. تو دونوں خود کو چائنا ہی کہتے تھے. اور چونکہ امریکہ کی شروع میں نہیں بنتی تھی چائنا کے ساتھ، تو جب UN بنی تو UN کے بننے کے کافی عرصے تک تائیوان کو اصل چائنا کنسیڈر کیا جاتا تھا اور چائنا کو کچھ کنسیڈر نہیں کیا جاتا تھا. اگر چائنا اور US تائیوان کے اوپر کوئی وار، کوئی جنگ چھڑ جاتی ہے تو اس کا مطلب امپیکٹ ورلڈ وائڈ کیا ہوگا؟ کیونکہ دیکھیں ابھی ہم کرنٹلی اس سال رشیا یوکرین وار سے تو پوری دنیا ہی جو ہے وہ اکنامک سے سروائیو کر رہی ہے اور اس سے فیس کر رہی ہے. تو اگر امریکہ میں بھی ریسیشن چل رہا ہے، بالکل دوسرے کوارٹر میں ان کی کنٹریکشن ہوئی ہے. تو آپ کو نہیں لگتا کہ یہ ایک اکنامک ڈیزاسٹر ہوگا پوری دنیا کے لیے؟ اچھا وار تک تو بات شاید نہ جائے. امریکہ اس میں نئی شمولیت حاصل کرے گا، نہیں داخل ہو سکتا، افورڈ بھی نہیں کر سکتا. بات یہاں تک ہے کہ چائنا چاہ رہا ہے کہ دوستی والا حل ہو اور تائیوان بھلے اپنی حکومت رکھے، جو ڈیفیکٹو حکومت ہے وہ رہے اس کی، لیکن ڈیجیورے وہ چائنا کا حصہ رہے. بس دیٹس اٹ. کیونکہ یہ چائنا کی دا گریٹ ریجوینیشن کا ایک حصہ ہے، جس کے مطابق 9 ڈیش لائن میں چائنا کے کسی کارٹوگرافر نے ایک حصے میں ایک یو شیپ لائن ڈیمارکیشن تخلیق کی تھی سمندر میں، اور اس حصے میں جتنے جزیرے، آرکیپلاگوز اور جتنے سی بیڈز، جتنا ایئر اسپیس اور جتنا فشنگ کا جو ریجن ہے، وہ چائنا نے کہا تھا کہ ہمارا ہے. تو چائنا نے اس کو حاصل کرنے کے لیے ظاہر ہے بڑی تک و دو کی ہے. اور ایک بہت اہم بات، 40 سال سے، آج سے 40 سال سے چائنا نے کوئی بڑی جنگ نہیں لڑی، کوئی جنگ نہیں لڑی. اور یہ بہت اہمیت کی چیز ہے، کیونکہ چائنا نے اپنی اکانومی اگر بڑھائی ہے یا ایکسپینشن کی ہے تو وہ صرف اپنے ایکسپورٹس کی بیس پہ اور اپنی پروڈکشن کی بیس پہ کی ہے، جنگ نہیں لڑی اس نے کوئی بڑی. کہتے ہیں کہ تائیوان ایک ایسا معاملہ ہے کہ شی جنگ پنگ بھی بڑا سینسٹیو ہے اس کو لے کر. بالکل. کیونکہ شی جنگ پنگ کو کمزور سمجھا جائے گا اگر اس نے تائیوان والی چیز کو کنسیڈ کر دیا، مطلب اس میں دستبرداری حاصل کر لی تو. لیکن پاکستان کا اس پوری صورتحال میں کیا اسٹانس ہے؟ دیکھیں پاکستان کی فارن منسٹری کی طرف سے تو ابھی تک کوئی اس معاملے پہ واضح بیان تو نہیں آیا، لیکن پاکستان کبھی بھی یہ نہیں چاہے گا کہ کوئی بھی جیو پولیٹیکل ٹینشن ہو یا کوئی بھی آپ یہ کہہ لیں کہ گلوبلی کوئی کنٹروورسی کریٹ ہو. صحیح ہے. تو اس حوالے سے پاکستان میرے خیال میں ہمیشہ نیوٹرل ہی رہے گا، کیونکہ دونوں ظاہر سی بات ہے دونوں طرف جو ہے وہ بڑی بڑی قوتیں ہیں، چائنا بھی اور US بھی. تو اب تک کی صورتحال سے ہم نے آپ کو آگاہ کیا کہ ہسٹری کیا ہے اور یہ کیوں ہو رہا ہے اور آگے اس میں مزید کیا کیا ڈیولپمنٹ ہو سکتی ہے. اس حوالے سے اگر آپ کا کوئی بھی سوال ہو یا اگر آپ کو کوئی بھی کلیئرٹی چاہیے ہو تو آپ ہمیں کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا اور ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.